बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे वकला के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा अहम फ़ैसला सुनाया है। आज दो केसेस थे। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हंगामा हुआ था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस तरीके से वहाँ पर हंगामा आराई की गई थी, उस पर चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत में भी अहम समाअत थी और चीफ़ जस्टिस गुलजार साहब की अदालत में भी, सुप्रीम कोर्ट में भी अहम समाअत थी। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई है, उसमें फ़ैसला मैं आपको पहले बता देता हूँ और उसकी तफसील बाद में बताऊँगा। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ा अहम फ़ैसला सुनाते हुए इस केस में 19 वकला के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए हैं और मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में उनका जो एक्ट था वो मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में आता है और मिसकंडक्ट की बुनियाद पर उन लोगों के ख़िलाफ़ उनके 19 वकला के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए हैं। उमैर बलोच एडवोकेट अदालत में पेश हुए थे और उन्होंने अदालत से कहा कि जनाब आप बड़े हैं, आप तारीख़ रकम करें और उस मामले को आप जाने दें। तो अदालत ने कहा कि हमने बड़े मामलात में, जो छोटी अदालतों में मामलात हैं, हमने पर्दे डाले हैं, लेकिन अब ये मामला बहुत आगे चला गया है और जो वीडियोस वायरल हुई हैं उससे पूरी अदलिया पर एक धब्बा लग गया है। पूरे जो बार है और बार में जो हर वकील है उस पर एक धब्बा लगा है और मैं चाहता हूँ कि बेंच और बार दोनों पर इस लगे धब्बे को अब साफ़ करना होगा और ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी होगी। मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये बड़ा ऐसा इक़दाम है। सुप्रीम कोर्ट ने ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो किया है, चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने, अगर वो इसी तरीके से स्टैंड लिए रखते हैं और वो इस मामले में कंप्रोमाइज़ नहीं करते तो ये मसला हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। और जो माफियाज़ घुस आए हैं, जो हमेशा इस प्रोफेशन को बदनाम करते हैं, जैसे आज मुख्तलिफ़ लोगों के केसेस हैं, जो आज शायद खकान अब्बासी का भी एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में केस था, बाकी लोगों के भी केसेस थे। अब जब मामला ये होगा कि वो हड़ताल की बुनियाद पर उस केसेस में समाअत नहीं होगी और केसेस मुलतवी हो जाएंगे, तो सबसे बड़ा बेनिफिशरी कौन हुआ? आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ केसेस हैं, शायद खकान अब्बासी के ख़िलाफ़ केसेस हैं, बाकी लोगों के ख़िलाफ़ केसेस हैं, तो बेनिफिशरी ये लोग हुए। मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर इसके ऊपर भी चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला को जो है वो करना चाहिए, एक इंक्वायरी करवानी चाहिए कि क्या ये जो बड़े माफियाज़ हैं, क्या इनकी तरफ से बार काउंसिल्स के जो बड़े हैं उनको कोई ब्रीफ केस गए हैं जिनकी बुनियाद पर वो उनके केसेस को लिंगर ऑन करने के लिए स्ट्राइक का बहाना बना रहे हैं। अगर तो वो बार काउंसिल्स वाले इन स्ट्राइक्स की बुनियाद पर वकला के साथ या अपनी कम्युनिटी के साथ खैर खा होते तो उनको पता है कि जो प्रोफेशनल वकील है जब हड़ताल हो जाती है तो उसका तो सब कुछ जो है वो स्टक हो जाता है, उसका सारा मामला रुक जाता है, साइलिन जलील होते हैं, प्रोफेशनल वकला जलील होते हैं। तो आप किसको खुश करने के लिए ये हड़तालें कर रहे हैं कि हड़तालों से मामला हल हो जाएगा? तो इस मामले पर तो ज़रूर इंक्वायरी होनी चाहिए कि कौन हैं ये लोग जो इस सारे के सारे मामले में इन्वॉल्व हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो 19 वकला के लाइसेंस मुअत्तल के हवाले से अब ये मामला, क्योंकि रेफरेंस है इस्लामाबाद बार काउंसिल में चला जाएगा और इस्लामाबाद बार काउंसिल अब इस मामले को देखेगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक रिलीफ दिया था और वो रिलीफ ये था कि जो चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने ये फ़ैसला किया था कि फ़ुटबॉल ग्राउंड पर और फुटपाथ पर और मुख्तलिफ जो जगह हैं जहाँ पर गैर कानूनी तरीके से चैम्बर्स बनाए गए हैं उनको गिराया जाए। तो वो जो चैम्बर्स गिराए जाने का मामला था उस पर अहम जो डेवलपमेंट ये हुई है कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला था उसको बरकरार रखते हुए जो ये हुक्म था कि अभी रुक जाए, अभी वो मिसमार न करें, वो आज अपना हुक्म ख़त्म कर दिया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो हुक्म है उसको बरकरार रखा है। जो हामिद खान साहब हैं वो आज अदालत में पेश हुए हैं। वो इस्लामाबाद बार काउंसिल को रिप्रेजेंट कर रहे थे। ये इस्लामाबाद बार काउंसिल की असल में दरख्वास्त थी और उसको रिप्रेजेंट कर रहे थे। तो चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने फरमाया कि जो CDA की ज़मीन है, फुटबॉल ग्राउंड है, ग्रीन बेल्ट्स हैं और फुटपाथों पर बने वकला के जो गैर कानूनी चैम्बर हैं उनको गिरा दिया जाए। जो वकला हैं उन्होंने अपने जो कम्प्लेक्स तामीर हो रहा है उसको मुकम्मल होने तक ज़मीन खारी करने से मुतल्लिक़ ये कहा था कि वो 2 साल में मुकम्मल हो जाएगा। जब तक वो मुकम्मल नहीं होते तो हमें इजाज़त दी जाए और हम बयान हल्फी देने को तैयार हैं। हामिद खान साहब ने अदालत में कहा कि हम बयान हल्फी देने को तैयार हैं, अदालत हमारे हाल पर करम करे, रहम करे और इन वकला को यहाँ पर बैठने दे। और जब वहाँ पर जो कम्प्लेक्स तामीर हो रहा है जब हो जाएगा तो वो वहाँ पर अपना मामला देखेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पहले तो 2 माह का टाइम दिया कि हाँ अगर आपको चाहिए तो 2 माह हम आपको दे सकते हैं, आप बयान हल्फी जमा करवा दें, 2 माह के अंदर अंदर आप अपने जो चैम्बर्स हैं वो खुद उनको खाली कर दें ताकि किसी को कार्रवाई करने की ज़रूरत ना हो। तो हामिद खान साहब ने कहा नहीं जनाब, हमें 2 साल का टाइम चाहिए, जब तक वो जो
تعمیر ہے وہ مکمل نہیں ہو جاتی، تو سپریم کورٹ نے کہا بھی کہاں پر اگر آپ نے وکالت کرنی ہے تو اپنے خود دفتر بنائیں، اپنے آفسز خود بنائیں۔ یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ کو آفسز بھی آپ نے بنانے ہیں تو وہ غیر قانونی طریقے سے جہاں آپ کو جگہ ملے گی۔ اس پر جو اسلام آباد بار کونسل کے وکیل تھے انہوں نے کہا جناب اگر آپ وہ گرائیں گے تو وہاں تو اسلام آباد میں عدالتیں بھی بنی ہوئی ہیں جو اسی ایریا میں بنی ہوئی ہیں اور وہ بھی غیر قانونی جگہوں پر بنی ہوئی ہیں، تو سپریم کورٹ نے کہا اگر عدالتیں غیر قانونی جگہ پر بنی ہیں ان کو بھی گرا دو، چیمبرز غیر قانونی جگہ پر بنے ان کو بھی گرا دو، کسی کو معافی نہ دو۔ ہم کو یہاں عدالتوں کی وکالت کرنے کے لیے نہیں بیٹھے، ہم یہاں آئین کی وکالت کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، رول آف لا کی وکالت کرنے کے لیے بیٹھے ہیں۔ جو رول آف لا کہے گا ہم وہ کریں گے، ہم رول آف لا سے نہیں ہٹیں گے۔ شعیب شاہین صاحب جو کہ وکیل تھے جو اسلام آباد بار کونسل کے، انہوں نے عدالت کو یہ بھی کہا کہ جناب یہ جو معاملہ ہے سارے معاملے میں ہم چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا ٹائم دیا جائے، تو عدالت نے کہا 2 ماہ سے زیادہ ٹائم ہم آپ کو نہیں دے سکتے، 2 ماہ میں اگر آپ نے اس مسئلے کو حل کرنا ہے اور خود آپ نے وہ چیمبرز خالی کر کے دینے ہیں تو ٹھیک ہے۔ تو کافی دیر اس کے اوپر ڈسکشن ہوتی رہی، سپریم کورٹ آف پاکستان 2 ماہ کا ٹائم دے رہی تھی، حامد خان صاحب اور جو اسلام آباد بار کونسل ہے وہ 2 سال کا ٹائم مانگ رہے تھے۔ پھر انہوں نے کہا کہ کنڈیشنل کر دیں کہ جب تک وہ جو کمپلیکس ہے اس کی تعمیر نہیں ہوتی تب تک ہمیں ریلیف دیا جائے، تو عدالت نے وہ درخواست مسترد کر دی اور ان کو جو 2 ماہ کا ٹائم مل رہا تھا وہ بھی مسترد کر دیا، اور عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کو برقرار رکھا، اور اب سی ڈی اے اور جو باقی اتھارٹیز ہیں وہ وہاں پر بنے جو غیر قانونی چیمبرز ہیں یا عدالتیں ہیں یا جو بھی وہاں پر کوئی بلڈنگ بنائی ہوئی ہے، جو بھی وہاں پر کوئی اسٹام فروشوں نے کوئی بنایا ہوا ہے، وہاں پر کوئی شاپ بنائی ہوئی ہے، جو کچھ بھی ہے وہ ساری کی ساری گرانے کا حکم جاری کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان معاملہ تب تک حل نہیں ہوگا جب تک یہ جو کمپرومائزنگ ایک ہے کہ ہمیشہ کمپرومائز ہو جاتا ہے یا کسی طرح کی جو بلیک میلنگ ہے اگر اس میں کوئی جو لانے کی کوشش کرے، تو میں سمجھتا ہوں یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ہر اس شخص کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے جو قانون کو اپنے ہاتھ میں لے، جو قانون کو توڑنے کی کوشش کرے، جو غیر قانونی کام کرے، جو مافیا کا حصہ بنے، جو خود مافیا بن جائے، ہر اس شخص کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ وہ وکلا ہوں، وہ ڈاکٹر ہوں، وہ انجینئر ہوں، وہ مزدور ہوں، وہ کلرک ایسوسیشن ہو، وہ کسان ہو، کوئی بھی ہو۔ جب کوئی قانون، ہمیشہ دیکھیں ہمارے ہاں احتجاج کا حق ہے، لیکن احتجاج کا حق اس حد تک ہے کہ آپ وہاں پر فورس استعمال نہیں کریں گے، متشدد کارروائیاں نہیں کریں گے۔ جب بھی کوئی بھی گیدرنگ ہے یا کوئی بھی اسمبلی ہے وہ اس معیار پر چلی جائے کہ وہ پرتشدد ہو جائے یا وہ ہنگامہ آرائی کی طرف چلی جائے، تو ہم اس کو لاء میں کہتے ہیں کہ وہ اسمبلی ان لافل اسمبلی بن گئی ہے۔ اور جب کوئی اسمبلی ان لافل اسمبلی بن جاتی ہے تو کبھی بھی ایسے معاملات میں اس اسمبلی کو قانونی نہیں کہا جا سکتا، کبھی بھی اس کو پروٹیکشن نہیں دی جا سکتی، کبھی بھی اس کو کسی بھی طریقے سے معافی نہیں دی جا سکتی۔ تو میں سمجھتا ہوں جو 19 وکلا کے لائسنس معطل ہوئے ہیں اور جو غیر قانونی چیمبرز کے حوالے سے آنریبل سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ بڑا خوش آئند ہے، اور جو پروفیشنل لوگ ہیں، جو ینگسٹرز ہیں، جو واقعی کچھ کرنا چاہتے ہیں، اور وہ لوگ چاہے وہ تھوڑے ہیں لیکن ضرور ہیں جو مافیا کے خلاف لڑنا چاہتے ہیں، ان کی آج جیت ہوئی ہے اور آج قانون اور آئین کی جیت ہوئی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اسی طریقے سے ہر شخص کے خلاف کارروائی ہوتی رہے گی جو قانون توڑے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔